हिसाब की एक झलक तुमने ज़ुब्दतु तहकीक की शक्ल में देख ली है। अब गलियों में शोर डालने से कुछ नहीं बनने वाला। मर्द बनो। जिस तरह किताब लिखकर ललकारा था, अब किताब लिखकर किताब का जवाब किताब से दो। पता चलेगा। ये लोगों के सामने बातें जाएंगी। ये बातें सिर्फ हम आपसे नहीं कर रहे, दुनिया सारी से कर रहे हैं। मुफक्किर इस्लाम ने तहकीक पेश की है, किताब लिखी है, शुस्ता जबान में लिखी है, बेहतरीन अंदाज में लिखी है, दुश्मनों को भी अच्छे तरीके से अदब के साथ मुखातब करके लिखी है। अब मर्द के बच्चे बनो। सुन्नियत के दायरे में रहते हुए किसी वहाबियत का सहारा लिए बगैर जवाब देकर दिखाओ। के जवाब में हम लोग किताब ये किताब कहते हैं हमारी किताब का जवाब नहीं। हुई रजा के उस कादी आलम दीन कादी मोहम्मद अदीब ने अहले सुन्नत व जमात के मुहक्किकीन की तरफ से कर्ज अदा कर दिया। अभी ये एक जिल्द आई है, दूसरी जिल्द भी आएगी। उम्दतुत तहकीक व जवाब उम्दतुत तहकीक आप देख सकते हैं मेरे हाथ में इस वक्त। हुई रजा में इंशाअल्लाह इसकी तकरीब रुमाई के लिए भी मैं जा रहा हूँ आजाद कश्मीर के अंदर। काजी मोहम्मद अदीब तेरी अजमत को हुई रजा से ऐलान फरमा रहे हैं कि किताब की तकरीब रुनुमाई भी होगी और पूरे आजाद कश्मीर की सतह पर वहां पे हक जारियार कॉन्फ्रेंस। इसी किताब उम्दतुत तहकीक का अल्लामा अब्दुल रज़ाक साहब पुत्रानवी वो भी लिख रहे हैं। और पहले नारे तहकीक पर हजरत अल्लामा मौलाना फिदा हुसैन रिजवी दादे तहकीक दे चुके हैं। सटपटाए बहुत है उनके खिलाफ। इसको ऐसे कर दो, ऐसे कर दो। पहले कहा तुम अपने हाथ में रहोगे, ऐसे वैसे करने वाला कोई नहीं। ये मुस्तफा के जानिसार है, ये सहाबा के जानिसार है। न इनके कलम कोई रोक सकता है, न सहाबा के आलम कोई रोक सकता है। हाँ देखे मौलाना असीम साहब दरबारे इस किताब की तबाद रुकवाने के लिए उन्होंने कहा कि 10 लाख रुपए हम देंगे ये किताब रोकी जाए। लेकिन कादी साहब ने किताब छाप दी। अरे 10 लाख क्या, ये तो अबू बकर सिद्दीक का एक लम्हा गौर का। हम सारी जिंदगी लिखे तो अबू बकर का कर्ज अदा नहीं करते। 10 लाख की क्या कीमत है? अल्लाह के फजल व करम से अभी लिख रहे हैं, लिखा जा रहा है, लिखा जाता रहे। काजी मोहम्मद अजीम नक्शबंदी साहब ने लिखी है उम्दतुत तहकीक, इस किताब का नाम है। इसमें वही कुछ हो गया जिसका खतरा सूफिया ने बयान फरमाया था कि हजरत जनाब अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की शान बयान करते करते ये अहले बैत की तौहीन कर बैठे हैं। और सबसे बड़ी इसमें तौहीन ये है कि इसमें आपने इमाम बाकर रदी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम जो 12 इमामों में से एक जलीलुल कद्र इमाम हैं, जो हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा के उस्ताद हैं, जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पोते हैं, उसमें इस किताब के अंदर मौलाना मोहम्मद अजीम साहब ने इमाम बाकर की तौहीन की है, यहाँ तक कि उन्हें गाली दे दी है। इसलिए कि किसी सुन्नी को अगर शिया कह दिया जाए या वहाबी कह दिया जाए तो ये गाली है। और इस किताब के सफ़ा नंबर 26 पर ये लिखते हैं कि शिया मज़हब के इमाम मोहम्मद बाकर ने तस्दीक कर दी है। यानी इमाम बाकर को शिया मज़हब का इमाम लिखा है। और इसी किताब के अंदर आगे शिया को काफिर भी लिखा है। गोया उनके नज़दीक इमाम बाकर माअज़ल्लाह ये काफिरों के इमाम हैं। अब इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये किस कदर खबीस इंसान है। बल्कि इसको तो इंसान कहना भी मुनासिब नहीं लगता। जो बंदा इस कदर बेअदब और इस कदर गुस्ताख हो जाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के इमामों की तौहीन करे, उस शख्स की क्या तारीफ़ की जा सकती है और मुसलमानों का उसके साथ क्या राबता रह जाता है। और इस किताब के अंदर वो ये दावा करता है कि मैं नक्शबंदी हूँ और सिलसिला नक्शबंदिया हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक पहुँचता है। इस वजह से मैंने ये किताब लिखी है। हालांकि तहकीक ये है, हकीकत ये है
کہ یہ شخص سلسلہ نقشبندیہ کے بزرگوں کا بھی باغی ہے، اہل سنت سے تو اس کا تعلق ہے ہی نہیں ہے۔ یہ کھلی ناسبیت ہے، یہ کھلی خارجیت ہے کہ جو بندہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت کو نہیں مانتا اور اہل بیت کے اماموں کو نہیں مانتا، اہل سنت کے نزدیک وہ سنی نہیں ہے بلکہ وہ مردود ہے، وہ خارجی ہے اور وہ ملعون ہے۔ ابھی میرے پاس موجود ہے، یہ اردو ترجمہ لاہور سے چھپا ہے، اس کا صفحہ نمبر 253 ہے، جس کے اندر حضرت شاہ غلام علی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اہل بیت کے اماموں کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ یہ ساری تعلیمات پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت امام ربانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو بات 12 اماموں کے بارے میں کی تھی، سارے سلسلہ نقشبندیہ کے بزرگ اس کو اسی طرح تسلیم کرتے رہے، اس کا کسی نے انکار نہیں کیا۔ اگر وہ انکار کرے وہ اپنے بزرگوں کا باغی ہے، جس طرح قاضی محمد عظیم نقشبندی انکار کرتا ہے، یہ نقشبندی نہیں ہے، یہ نفس بندی ہے، یہ نفس کے چکر میں ہے اور اپنی ضد میں یہ اٹکا ہوا ہے۔ ایسے بندے کو نقشبندی کہنا یہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کی توہین ہے، اس لیے ہم لوگوں کو غور کرنا چاہیے۔ جن لوگوں کے ساتھ یہ نسبت ظاہر کرتا ہے ان کو بھی سوچنا چاہیے، اور جو لوگ اس کتاب کی تعریف کرتے ہیں، ایک سید صاحب فرماتے ہیں کہ اس نے یہ کتاب لکھ کر سارے علماء کی طرف سے قرض ادا کر دیا ہے۔ اللہ اکبر، جس کتاب میں آل بیت کی توہین ہے اور اماموں کو گالیاں ہیں، اس کتاب کی اتنی تعریف ہو رہی ہے۔ ان سید بزرگ کی خدمت میں عرض ہے کہ ہمیں آپ کے بارے میں حسن ظن ہے، ہم اچھا گمان کرتے ہیں کہ آپ نے یہ کتاب پوری نہیں پڑھی ہوگی، اگر آپ اس کا جملہ پڑھ لیتے آپ کی نسبی غیرت جاگ اٹھتی اور آپ اس کو ملعون قرار دیتے جو امام باقر کی توہین کر رہا ہے۔ آپ موسیٰ کاظم علیہ السلام کی اولاد ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہم کاظمی ہیں اور کاظمی اور مشہدی ہیں، تو امام موسیٰ کاظم کے دادے کا نام امام محمد باقر ہے جو امام ابو حنیفہ کے استاد ہیں، اور امام باقر وہ ہستی ہیں میں بعد میں پیش کرنے والا ہوں جن کو مدینے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کے ذریعے سلام بھیجا تھا۔ رسول اللہ جس کو سلام بھیجیں، مولوی کہے کہ یہ شیعہ مذہب کا امام ہے اور ان کے بارے میں توہین و تنقیص کرے، تو میں اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کا مقام سب سے زیادہ بلند ہے، اس لیے اس مسئلہ میں خاموش رہنا چاہیے، توقف اختیار کرنا چاہیے۔ یہ حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب فتوحات مکیہ میں جو کچھ بیان کیا ہے یا دیگر کتابوں میں، اس کا خلاصہ امام شرانی نے بیان فرمایا ہے۔ مقصود یہ ہے کہ صوفیاء کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا پاک گروہ اس بارے میں خاموشی کی تعلیم دیتا ہے، وہ اس لیے کہ کہیں تھوڑی سی غلطی پر تھوڑی سی غلطی کر لینے کی وجہ سے کہیں بندہ ڈگمگا نہ جائے، کسی کی تنقیص کر بیٹھے تو وہ اپنی دنیا اور آخرت کو خراب کر جائے گا۔